मानता हूं मेरे तीर के पाकिस्तानियों, इस शानदार इस्तकबाल का मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी भी आपका जो शोर और आपका जो जुनून, उसको सलाम पेश करता हूं। खान लोअर दीर के मैदान में लोअर दीर में तहरीक इंसाफ का इस वक्त पावर शो जारी है। वजीर आजम इमरान खान का खिताब शुरू हो चुका है और बहुत बड़ी तादाद इस वक्त तहरीक इंसाफ के कारकुनान और मकामी लोगों की यहां पर मौजूद है। पार्टी परचम की बाहर है। इमरान खान का खिताब जारी है। लोअर दीर शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान से पहले खिताब किया। इस मौके पर उनका कहना था कि वजीर आजम ने 27 फरवरी को भारतीय जारहियत का भरपूर जवाब दिया। भारत ने एक बार फिर खतरनाक खेल खेला है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि मोदी को जवाब देना चाहता हूं कि अभिनंदन की चाय ठंडी नहीं हुई और भारत को एक दफा फिर तलब होने लगी है। लोअर दीर में आज तहरीक इंसाफ सियासी पावर शो कर रही है। मनाजिर आप देख सकते हैं। जलसा आम के लोगों की बड़ी तादाद इस जलसे में शिरकत करने के लिए पहुंची है और इस वक्त वजीर आजम इमरान खान जलसे से खिताब कर रहे हैं। तो इसका नारा क्या था? पाकिस्तान का मतलब क्या? माशाअल्लाह। अब ये सुनना है आपने, मतलब समझना है कि ला इलाहा इल्लल्लाह एक फलसफा है। जब आप ये दावा करते हैं कि अल्लाह तेरे सिवा और कोई खुदा नहीं, और अगर मैं किसी और खुदा के सामने झुकता हूं, वो बहुत बड़ा गुनाह शिर्क कराया जाता है, शिर्क है। तो नौजवानों याद रखें, ला इलाहा इल्लल्लाह इंसान को गैरत देता है। एक गरीब से गरीब इंसान भी होगा, किसी के सामने झुकेगा नहीं, लोग उसकी इज्जत करेंगे। और बड़ा अमीर तरीन पैसे वाला आदमी जब वो किसी के सामने झुकता है, कोई इज्जत नहीं करता उसकी। तो मेरे नौजवानों, अब अभी मेरी जनरल बाजवा से बात हो रही थी। उन्होंने कहा कि इमरान देखें, फजल रहमान को डीजल ना कहना। मैं तो जनरल बाजवा नहीं कह रहा, लेकिन अवाम उसका नाम डीजल रख दिया, अवाम ने उसका नाम। अच्छा अब सुने देखें, अभी डीजल के ऊपर बाद में आते हैं। अभी आता हूं। सुने देखें नौजवानों, मुझे मौका नहीं मिलता आपसे हर रोज बात करने का, तो मैं इस मौके का फायदा उठाते हुए सिर्फ मैं आपको एक चीज समझाना चाहता हूं कि इंसान जब किसी के सामने झुकता है, वो अपनी इज्जत खो बैठता है, गैरत खो बैठता है। और जब एक कौम किसी के सामने झुकती है, उस कौम की कोई इज्जत नहीं करता, उस मुल्क के पासपोर्ट की कोई इज्जत नहीं करता। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये मैं आपको तारीख का वाकया बता रहा हूं, 628 और 629 मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो सुपर पावर्स थी वक्त की, एक रोम की सुपर पावर और दूसरा ईरान में सुपर पावर थी। दुनिया उन दोनों सुपर पावर्स के बीच में बटी हुई थी।
तो मुसलमान तो थोड़े से थे, अभी मुसलमान थोड़े थे, चंद हजार थे। तो दुनिया की तारीख के सबसे अजीम लीडर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों सुपर पावर्स के सरबराह को खत लिखते हैं कि मैं अल्लाह की तरफ से सच का पैगाम लेके आया हूं, अगर तुम उस पैगाम के ऊपर अमल करोगे ये तुम्हारी बेहतरी है, अगर तुम नहीं करोगे तुम्हारी तबाही है। अब नौजवानों सुनिए, वो सुपर पावर्स किधर थोड़े से मुसलमान, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पैगाम हमेशा के लिए हमें दिया कि आप थोड़े भी हो, आप कमजोर भी हो, लेकिन जब तक आप में गैरत है दुनिया आपकी इज्जत करेगी। उन्होंने दोनों सुपर पावर के सामने हाथ नहीं फैलाया इमदाद मांगने के लिए, कर्जे मांगने के लिए। उन्होंने उनको पैगाम दिया और दुनिया की तारीख इस चीज की गवाह है कि 8-9 सालों के बीच में दोनों सुपर पावर्स मुसलमानों के सामने घुटने टेक देती हैं। ये दुनिया की तारीख में है। तो हमें अल्लाह ने हुक्म दिया कुरान में कि अपने नबी की सुन्नत पे चलो, उसके रास्ते पे चलो। तो नौजवानों, आज सबसे पहला मेरा पैगाम यह है कि सिर्फ एक खुददार कौम की दुनिया इज्जत करती है। वो कौम जो अपनी इज्जत नहीं करती उसकी दुनिया इज्जत नहीं करता। और जब से मैंने सियासत शुरू की 25 साल पहले, मेरा मंशूर देख लो, मैंने 3 चीजें कही कि सबसे पहले हम पाकिस्तान को एक खुददार कौम बनाएंगे, अपने पैर पे खड़ा करेंगे और कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर अमल करेंगे कि सिवाय अल्लाह हम किसी के सामने सर नहीं झुकाएंगे। दूसरा, इंसानियत, कि हम अपने मुल्क को एक फलाही रियासत बनाएंगे उस तर्ज पे जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में दुनिया की तारीख में पहली दफा फलाही रियासत बनाई थी। और तीसरी चीज कि हम अपने मुल्क में अदल और इंसाफ का कानून लेके आएंगे, ताकतवर को कानून के नीचे लेके आएंगे। ये 3 चीजें मेरे मंशूर का हिस्सा था 25 साल पहले, और ये मंशूर हमने मदीना की रियासत से लिया था, जिधर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन 3 उसूलों के ऊपर मदीना की रियासत को खड़ा किया था। तो आज सबसे पहले मेरे ये जो 3 स्टूडेंट्स हैं, ये जो 3 इकट्ठे हो गए हैं, ये तीनों वो लोग हैं जो 30 साल से 35 साल से मुल्क पे हुकूमत कर रहे हैं। अगर आज हमारे हरे पासपोर्ट की दुनिया में इज्जत नहीं, इन तीनों की वजह से, क्योंकि इन्होंने हमारे मुल्क को मकरूज किया। इन्होंने जाके जो भी बड़े बड़ी पावर थी उनके सामने झुके। इनके पिछले 2008 से लेके 2018 तक 400 ड्रोन अटैक हुए पाकिस्तान में। हमारे कबायली इलाके में 400 ड्रोन अटैक हुए, हमारे शहरी मारे गए, हमारी औरतें, बच्चे, बुजुर्ग, बेकसूर लोग मारे गए। ये 2 जरदारी और नवाज शरीफ जो इख्तियार में थे, एक दफा इन्होंने मजम्मत नहीं की,
ایک دفعہ انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ سارے انٹرنیشنل قوانین کے خلاف ہے کہ آپ ایک ملک آپ کی مدد کر رہا ہے اسی کو آپ بمباری کر رہے ہیں. اور آج میرے دیر کے نوجوانوں یہ کیوں نہیں انہوں نے مذمت کی؟ کیونکہ ان کے اربوں روپے اور اثاثے بیرونی ملکوں میں پڑے ہوئے ہیں اور ان کی وجہ سے انہوں نے ایک دفعہ اپنے شہریوں کے اوپر جو ظلم ہو رہا تھا اس کی مذمت نہیں کی. کون مذمت کر رہا تھا؟ کون مظاہرے کر رہا تھا؟ آپ کی جماعت تحریک انصاف. ہم سڑکوں پہ نکلے ہوئے تھے. اور ابھی شاہ محمود قریشی نے بات کی ہندوستان سے مسائل آیا. یہی ہندوستان جب نواز شریف اقتدار میں تھا تو نریندر مودی بار بار پاکستان کی فوج کو دہشت گرد کہہ رہا تھا, پاکستان کے آرمی چیف کو دہشت گردوں کا سربراہ کہہ رہا تھا. ایک دفعہ نواز شریف نے نریندر مودی کے خلاف بات نہیں کی, بلکہ اس نے اپنے فارن آفس کے اسپوکسمین کو کہا کہ تم نے کوئی سٹیٹمنٹ ہندوستان کے خلاف نہیں دینی. اور یہ کیوں تھا؟ کیونکہ جب ان کا پیسہ ملک سے باہر پڑا ہو, میرے دیر کے نوجوانوں یہ سن لو, جس جماعت کے بھی سربراہ کا پیسہ ملک سے باہر پڑا ہو وہ کبھی آزاد فورن پالیسی نہیں کر سکتا. یعنی وہ فورن پالیسی کبھی نہیں بنائے گا جس میں وہ اپنے عوام کی حفاظت کرے, ان کے حقوق کی حفاظت کرے. ڈیزل پہ آنے لگا ہوں, لیکن اس سے پہلے انہوں نے جو حرکت کی ابھی اسلام آباد میں, اس کے بعد میں آتا ہوں. لیکن سب سے پہلے دیکھیں, میں صرف میرا کام ہے, ایک ملک کا پرائم منسٹر ملک کا باپ ہوتا ہے. آپ جس طرح میں اپنے بچوں کی تربیت کرتا ہوں, میرا کام ہے آپ کی تربیت کرنا, آپ کو ایک عظیم قوم بنانا. یہ ضروری ہے کہ آپ سمجھے کہ یہ ملک بنا کس لیے تھا. تو یہ تب ملک جب بنایا گیا تھا تو ایک غلام ہندوستان میں ایک آزاد لیڈر تھا جس کا نام قائد اعظم محمد علی جناح تھا. ہم اس کو لیڈر مانتے ہیں اور وہ صادق اور امین تھا. وہ ایک ایسا لیڈر تھا جو دلیر تھا, جو اس وقت انگریز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا تھا, اور اس نے اپنی جان کی بازی لگائی ہمیں آزادی دلوانے کے لیے. اور انشاءاللہ ہم اس ملک کو اب ادھر لے کے جائیں گے. کبھی بھی یہ یاد رکھے میری پاکستان کی قوم کہ کیونکہ ہمارا نصب العین جب شروع کیا تھا ایاک نعبد و ایاک نستعین تھا, کبھی میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکا ہوں اور انشاءاللہ کبھی آپ کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا. میں ایک بات اپنی فوج کے اوپر کرنا چاہتا ہوں. ابھی ڈیزل نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس نے یہ کہا کہ جب ہم اقتدار میں آئیں گے تو ہم ادارے کو ٹھیک کریں گے, مطلب کہ ہم فوج کو ٹھیک کریں گے. مجھے یہ بتاؤ کہ آج اگر پاکستان بچا ہوا ہے اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک مضبوط فوج ہے. آج آپ نوجوانوں مسلمان دنیا میں دیکھیں, مسلمان دنیا میں کتنا بڑا عذاب آیا ہوا ہے, تباہ ہوئے مسلمان ملک. عراق دیکھیں, سیریا دیکھیں, لیبیا دیکھیں, صومالیہ دیکھیں, ہمارے افغانستان دیکھیں کیا ہوا. تو جب
ایک ملک کے پاس طاقت نہیں ہوتی اپنی حفاظت کرنے کے لیے، وہ آزاد نہیں رہ سکتے۔ اس لیے آج اگر ہمارے دشمنوں نے ہمارے ملک کو توڑا نہیں، جو ان کا پروگرام ہے 3 حصے میں توڑنے کا، اس کی وجہ ہماری فوج ہے۔ ایک طاقتور مسلمان دنیا میں سب سے طاقتور فوج ہے۔ اب اس کے پیچھے کون پڑا ہوا ہے؟ اس کے پیچھے پہلے تو یہ جو ڈیزل نے کہا ہے کہ ہم ادارے کو ٹھیک کریں گے، آپ کیسے ٹھیک کریں گے؟ آپ نے تو جس ادارے کو ہاتھ لگایا ہے، آپ تینوں نے، 3 اسٹوجز نے اپنے سارے ادارے تباہ کر دیے۔ آپ نے تو عدالتوں کے اوپر اٹیک کیا، آپ نے تو ججز کو خریدا، آپ نے تو ڈنڈوں سے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو بھگایا، آپ نے تو ٹیلی فون کال کر کر کے ججوں سے فیصلے لیے، آپ نے تو میڈیا کے اوپر لفافہ جرنلزم شروع کی، رشوت دی، آپ نے تو یہ جو باہر بیٹھا ہوا ہے اس ملک کا سب سے بزدل جھوٹا آدمی، کہتے ہیں، مجھے یہ بھی کہتے ہیں کہ جی اس کو بھگوڑا نہ کہو، اتنا وہ بھگوڑا بھی ہے اور وہ جھوٹا بھی ہے۔ پہلے جھوٹ بول کے گیا کہ مشرف کے میں نے کوئی 10 سال کا کانٹریکٹ نہیں کیا، اب جھوٹ بول کے گیا ہے کہ جی میری تو طبیعت بہت بری ہے، میں تو مرنے لگا ہوں، اگر میں برطانیہ نہ گیا تو میں مر جاؤں گا، تو تب گیا۔ تو اس نے، سنیں ذرا، اس نے چھانگا مانگا کی سیاست شروع کی، اس نے سیاستدانوں کی قیمتیں لگائیں، اس آدمی نے یہ لفافہ صحافت شروع کی، اس آدمی نے آرمی چیف کو، آصف نواز جنجوعہ کو BMW گاڑی سے رشوت دینے کی کوشش کی، تو وہ آج فوج کو ٹھیک کریں گے؟ وہ آدمی ہے جس نے کھاٹمانڈو کے نیپال میں نریندر موڈی سے چھپ کے مل رہا تھا اپنی فوج کے خلاف، جس نے نریندر موڈی کو شادی پہ بلایا جو کہ کشمیریوں کے اوپر ظلم کر رہا تھا، کیا وہ ٹھیک کرے گا فوج؟ یا وہ ڈیزل جس نے امریکن ایمبیسڈر کے پاس بیٹھ کے کہا، این پیٹرسن کے، اس نے امریکن ایمبیسڈر کو کہا کہ میں آپ کی خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھے بھی ایک موقع دے دو۔ اور یا وہ آصف زرداری پاکستانی فوج کو ٹھیک کرے گا؟ ملک کی سب سے بڑی بیماری اس نے، آصف زرداری نے، سنیں ذرا، آصف زرداری نے ایک میمو گیٹ ہوا تھا، امریکنوں کو خط لکھتا ہے کہ جی مجھے اپنی فوج سے بچا لو۔ کیا وہ فوج کو ٹھیک کرے گا؟ یا وہ چھوٹا شہباز شریف؟ اب یہ شہباز شریف کہتا کہ عمران خان نے بڑا غلط کیا کہ وہ یورپین یونین کو اس نے ان کی مذمت کی۔ شہباز شریف، تم یہ جو ٹائی قمیض اور سوٹ پہن کے انگریزی بول کے تم سمجھتے ہو کہ یہ شہباز شریف بھی اپنی ٹائی پہن کے ان کو کہتا ہے سر مجھے موقع دے، میں آپ کی بڑی اچھی خدمت کروں گا۔ تو یہ جو فضل الرحمان یعنی کہ ڈیزل نے جب اس نے یہ کہا کہ میں ادارے کو ٹھیک کروں گا اقتدار میں آ کے، ہم کریں گے، یعنی کہ یہ ڈاکوؤں کا گلدستہ فوج کو ٹھیک کرے گا، ایسے خواب بھول جاؤ۔ میں ان ساروں کو ایک پیغام دیتا ہوں،
میں ان سب کو ایک پیغام دیتا ہوں کہ انشاءاللہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونے لگا. آپ نے وہ کیا جو کپتان اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ اللہ یہ عدم اعتماد میرے پہ کریں. میں یہ دعا اس لیے کر رہا تھا کیونکہ ہر تھوڑی دیر کے بعد جی دھرنا دینے آ رہے ہیں, گورنمنٹ اگلے مہینے جا رہی ہے, گورنمنٹ اس سے اگلے مہینے جا رہی ہے. شکر ہے کہ آپ نے عدم اعتماد کر کے ایک ہی دفعہ مجھے موقع دیا کہ میں ایک گیند سے 3 وکٹیں انشاءاللہ گراؤں گا. اچھا اور انشاءاللہ ایک دن پہلے عدم اعتماد سے یہ ساری قوم دیکھے گی ڈی چوک میں انسانوں کا سمندر ہوگا اسلام آباد میں. کیا اچھا ہاں اچھا ایک منٹ آپ نے وہ سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے؟ ایک منٹ سن لیں میں کیا کہنے لگا ہوں. نواز شریف بیٹھا ہوا ہے امریکہ کے صدر کے ساتھ, ہاتھ میں اس نے پرچی پکڑی ہوئی ہے اور اس کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں. پرچی پکڑ کے وہ گھبرایا ہوا بیٹھا ہے کہ اس کا آقا ناراض نہ ہو جائے. کہیں ناراض ہو گیا تو اس کا سارا پیسہ اتنی محنت سے جو چوری کیا ہوا ہے بار وہ نہ کہیں پکڑا جائے. تو اب میں وہ بلاول بچے کی کیا بات کروں. اتنا پیسہ خرچ کر کے اسلام آباد پہ آیا, وہ بیچارے سندھ سے لوگوں کو پیسے دے کے لے کے آیا وہاں اسلام آباد, اور ادھر لوگوں سے پوچھے جی اس کا کیا پیغام تھا, انہوں نے کہا جی کانپیں ٹانگ رہی ہے. اچھا سنیں آپ, دوسری چیز دیکھیں, میں بعد میں اچھا یہ انشاءاللہ یہ جب تک بلاول سیاست چھوڑے گا تو نئے الفاظ نکلائیں گے, جس طرح کانپیں ٹانگ رہی ہے, چینی اگ رہا ہے, اور ایک اور وہ کیا بارش آتا ہے. تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں, کیونکہ جب آپ ایک لیڈر کو زبردستی بنانے کی کوشش کریں, کیونکہ جناب اس کے نانا صاحب لیڈر تھے تو اس کو بھی آپ نے بنایا, یہی ہوتا ہے پھر کانپیں ٹانگتی ہیں. اچھا جی سنیں ذرا, دوسری چیز بعد میں دوسری چیز نوجوانوں, میری جو سب سے زیادہ کوشش ہے, پہلے سن لیں بعد میں آؤں گا, سب سے زیادہ کوشش ہے کہ مدینہ کے ریاست کے طرز پہ پاکستان کو ایک فلاحی ریاست بناؤں, اور مجھے اللہ کا کرم ہے کہ اس راستے پہ ہم نکل گئے ہیں. نوجوانوں, آپ کے یہاں سے دیر سے بڑے لوگ باہر کام کرتے ہیں, ان سے کبھی پوچھے کہ کوئی دنیا میں اس وقت ملک ہے جدھر ہر خاندان کے پاس 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس ہے, کسی بھی ہسپتال میں جا کے اپنا علاج کروائیں. ایک ملک بتا دیں. یہ انشاءاللہ دنیا کے لیے پاکستان ایک مثال بنے گا. ہمارے پاس ابھی وسائل نہیں ہیں, ابھی پیسے نہیں ہیں, ابھی تو ٹیکس اکٹھا ہونا شروع ہوا ہے, لیکن ابھی سے ہم نے وہ قدم اٹھایا ہے جو امیر ترین ملک بھی نہیں کر سکتے, کہ ہر اپنے خاندان کو آپ 10 لاکھ روپے کی ہیلتھ انشورنس دیں, کسی بھی ہسپتال میں جا کے علاج کروا سکے. اور یہ ہمارا سفر ہے اس طرف, اس ملک کو ایک انسانیت کا نظام لا کے ایک ایسی فلاحی ریاست بنے
जो सारी मुसलमान दुनिया हमारी मिसाल से सीखेगी। हमने नौजवानों, कामयाब पाकिस्तान में 20 लाख गरीब खानदानों के लिए 5 लाख रुपए का कर्जा सूद के बगैर, 20 लाख रुपया घर के लिए सूद के बगैर कर्जा, और एक जगह टेक्निकल एजुकेशन, और जो किसान वो अपनी जमीन पे पैसे लगाना चाहता है उसके लिए भी हमने 5 लाख सूद के बगैर कर्जा रखा है। उसके अलावा क्योंकि महंगाई है, आलमी महंगाई आई हुई है, महंगाई का दुनिया में समुंदर आया हुआ है। 40 साल के बाद अमेरिका जैसी जगह में सबसे ज्यादा महंगाई है। उस दौर में हमने 2 करोड़ खानदान को हमने देना शुरू किया है एहसास राशन, यानी जाके अपने करियाना स्टोर से आप 30% आपको रियायत मिलेगी आटा, चीनी और घी के ऊपर। 2 करोड़ खानदान को हम दे रहे हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर आपके धीर से लोग दुबई हैं, याद रखें दुबई में, यूएई में जमीन से तेल निकलता है उनके, लेकिन क्योंकि हमने अपने लोगों को बचाया, जो कि दुनिया में इस वक्त तेल सबसे महंगा हुआ है, आज पाकिस्तान में दुबई से सस्ता तेल बिक रहा है, डीजल और पेट्रोल। फजल रहमान और पेट्रोल दुबई से सस्ता है। फजल रहमान को मैं चाहूंगा जरा कभी किसी पेट्रोल पंप पे जाके खुद ही चेक कर ले कि डीजल की कीमत क्या है। अच्छा सुने आप, और आखिरी चीज, ये 2 और मैंने बातें कर दी हैं। और कानून की बालादस्ती का मतलब, जो मदीना की रियासत में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उन्होंने कहा था, ये नौजवानों अपने कानों में डाल लो, कि मैंने जब ये इंसाफ की तहरीक शुरू की थी, मैं अपने नबी की सुन्नत पे चल रहा था। उन्होंने कहा था कि जिस माशरे में इंसाफ नहीं, जिस माशरे में इंसाफ नहीं, और इंसाफ का मतलब कि कमजोर और ताकतवर के लिए कानून, उन्होंने कहा तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई, जिधर जब ताकतवर डाकू चोरी करता था तो उसको सजा नहीं मिलती थी, सिर्फ जब कमजोर गरीब चोर जब चोरी करता था उसको जेल में जब डालते हो कौम तबाह हो जाती है। आज जो मेरा मुकाबला है ये इन 3 डाकुओं से, ये तीनों डाकुओं से मेरा मुकाबला है। और जिस तरह मैं फिर अल्लाह तेरा शुक्र अदा कर रहा हूं कि इन्होंने अदम एतमाद कर दिया, ये मेरी नशिस्त में आ गए हैं। एक इन स्विंग यॉर्कर से तीनों की विकेट इंशाल्लाह गिराऊंगा। ये जो 3 डाकू हैं ये मेरे से क्या मांग रहे हैं, क्या मांग रहे हैं मेरे से? NRO। शाबाश, माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरी नौजवान कौम में बहुत शऊर है, मैं दाद देता हूं आपको। मेरे कहते हैं जी इमरान खान हम तुम्हारी गवर्नमेंट गिरा देंगे अगर तुम हमारे करप्शन के केस बंद नहीं करोगे। मैं इनको कहता हूं गवर्नमेंट गिरानी तो मेरे लिए आसान चीज है, मुझे अपनी जान भी देनी पड़े मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। मैं तुम्हारे सामने पॉलिटिक्स नहीं कर रहा, मैं तुम्हारे खिलाफ जहाद लड़ रहा हूं। आपने, मेरे नबी ने कहा कि ताकतवर डाकू जब चोरी करता है आप उसको सजा नहीं देते, मुल्क तबाह हो जाता है। अल्लाह ने इस मुल्क को हर नेमत से नवाजा है, हर चीज दी है, लेकिन क्यों हम उतना अजीम मुल्क नहीं बन सके जो हमें बनना चाहिए था? क्योंकि इस मुल्क में बदकिस्मती से अब तक जो बड़ा डाकू चोरी करता है
ہمارا سارا انصاف کا نظام اس کو سزا نہیں دے سکتا. صرف جیل بھرے ہوئے ہیں بیچارے غریب لوگوں سے جو مجبوری میں چوری کرتے ہیں. اس نظام کے خلاف حضرت علی رضی اللہ تعالی نے کہا تھا کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. انشاءاللہ میں اپنے اللہ کے سامنے وعدہ کر کے آیا تھا کہ اللہ جب تک میرے میں جان ہے میں اس ملک میں انصاف کی جنگ لڑوں گا. یہ جو ڈاکوؤں کا ٹولہ اکٹھا ہو گیا ہے، اب ان کی تینوں کی شکلیں تو ذرا پہلے دیکھیں. ایک طرف خطرناک ڈیزل، دوسری طرف شکل سے ڈاکو لگنے والا زرداری، اور تیسری طرف ڈرامہ باز، شو باز. اب یہ تین چوہے نکلے ہیں میرا شکار کرنے کے لیے، اور انشاءاللہ ان کا شکار ہوگا جلدی. اچھا آخر میں نوجوانوں، اچھا ابھی آتا ہوں. اچھا سنیں، اب تین چیزیں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ریاست میں تین اصول بنائے تھے: خودداری، انسانیت اور انصاف. یہ تین اصولوں کے اوپر مدینہ کی ریاست کھڑی ہوئی تھی. مجھے احساس ہوا جب میں حکومت میں آیا، مجھے احساس ہوا کہ ہمارے لوگوں کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ سیرت نبی کیا تھی. ہمارے بچوں کو صحیح معنی میں سمجھ ہی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا تھی. اس لیے میں نے رحمت للعالمین اتھارٹی بنائی ہے. اسکول کے بچوں کے اندر ہم سیرت کی کلاسز دیں گے، ہم ان کی یونیورسٹیز میں ریسرچ کروائیں گے، ہم ان کو ٹی وی پہ پروگرامز کریں گے تاکہ میرے نوجوانوں کو پتا چلے کہ سیرت نبی کیا ہے. تین چیزیں، کیونکہ یہ یاد رکھیں، جب اللہ کہتا ہے کہ نبی کی سنت پہ چلو، وہ ہماری بہتری کے لیے کہتا ہے. نبی کو اللہ نے خطاب رحمت العالمین کا دیا ہے. سب انسانوں کے لیے ہمارا نبی رحمت لے کے آیا تھا. تو جو بھی انسانی معاشرہ ہمارے نبی کے پیغام پہ چلے گا وہ اوپر آ جائے گا. اب میں آخری جب آپ کو بات سمجھانے لگا ہوں، یہ غور سے سنیں. تین چیزیں ہماری ذمہ داری ریاست کی. ایک جس کے اوپر مدینہ کی ریاست کھڑی ہوئی تھی وہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور وہ قرآن کی آیت ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر. اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ ہمیں حکم کرتا ہے، نوجوانوں، اللہ ہمیں حکم کرتا ہے کہ تم، قرآن کی پوری آیت ہے کہ تمہیں میں نے سب سے عظیم قوم بنایا ہے. تم اچھائی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہو، اچھائی کے لیے جہاد کرتے ہو، اور برائی کے خلاف کھڑے ہوتے ہو اور برائی کے خلاف جہاد کرتے ہو. یعنی کہ جب اچھا برا ہوتا ہے تو اللہ نے ہمیں اجازت ہی نہیں دی کہ ہم نیوٹرل ہو جائیں. جانور نیوٹرل ہوتا ہے، جانور میں اچھے برے کی تمیز نہیں ہوتی. انسان اچھائی کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں. آج کل یہ ساری اپوزیشن، ان کے لوگ تھیلے نوٹوں کے لے کے پھر رہے ہیں. ساری قوم کے سامنے 15-15, 20-20 کروڑ ہمارے ایم این ایز کو کہہ رہے ہیں کہ اپنا ضمیر بیچ دو. یہ ساری قوم کے سامنے تماشا ہو رہا ہے کہ یہ حکومت کیسے گرائیں گے.
नंबर तो है ही नहीं इनके पास। ये कैसे गिराएंगे? ये कोशिश कर रहे हैं कि हमारे एमएनएस की जमीन को खरीदो, 15-20 करोड़ की थैलियां लेके फिर रहे हैं। अब मैं नौजवानों आपको बताऊं, मेरा इतना टाइम गुजरा है मगरिब में, बरतानिया में मैं यूनिवर्सिटी भी गया, क्रिकेट भी खेलता था। जो हमने जमहूरियत ली वो बरतानिया से ली। बरतानिया के अंदर कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता कि कोई किसी को पैसा दे के उसका जमीन खरीदेगा, किसी एमएनए का, एमपीए का। तसव्वुर भी नहीं है। वो कौम, अगर उनको ये शक भी पड़ जाए कि किसी पॉलिटिशियन ने अपना जमीर बेचा है, वो सारे माशरे में शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहेगा, क्योंकि वो अमर बिल मारूफ पे चल रहे हैं। हमारे मुल्क की बदकिस्मती देखो कि इन चोरों ने या इस मुल्क में 35 साल हुकूमत करके हमें अच्छे और बुरे की तमीज खत्म कर दी है। कहीं दुनिया के महज़ब माशरे में कौन सा पॉलिटिशियन अपना जमीर बेचता पैसे लेके? उसको तो सिर्फ ये ना हो कि माशरे में शक्ल ना दिखा सके, उसको तो जेल में डालें। सेनेट का इलेक्शन हुआ, यूसुफ रजा गिलानी का बेटा एक तहरीक इंसाफ के मेंबर को पैसे देता हुआ उसकी वीडियो आ गई। ये वीडियो अगर मैं जो जानता हूं किसी भी मगरबी जमहूरियत में आती, वो सबा जेल में होते और उसको सजा मिली होती। तो ये मेरा नौजवानों, हमें अल्लाह की इस जो हुक्म है, इस आयत पे हम सबको चलना चाहिए। मैं जो डीग चौक पे लोग बुला रहा हूं एक दिन पहले अदम एतमाद से, मैं अपनी कौम को सिर्फ इसलिए बुला रहा हूं कि इनको बताने के लिए, ये जो डाकू 3 इकट्ठे हुए 3 स्टूडेंट्स, इनको ये बताने के लिए कि हमारी कौम जिंदा है, हमारी कौम अमर बिल मारूफ पे खड़ी है। हम अच्छाई को अच्छाई समझते हैं और बदी को हम सब ने मिलके खत्म करना है इस माशरे से। नौजवानों, मैं आपको एक और मिसाल देता हूं। करप्शन में अब जो शहबाज शरीफ है, इसके चपरासी के बैंक अकाउंट में 4.25 अरब रुपया निकला है। 4.25 अरब रुपया का मतलब 375 करोड़ रुपया इसके चपरासी के, मकसूद चपरासी के अकाउंट में निकला है। 16 अरब रुपया, 1600 करोड़ रुपया इसके नौकरों के अकाउंट में निकला। ये अगर किसी भी मगरब मुमालिक में इस तरह होता, इसलिए वो मुल्क हमारे से आगे हैं, वो ज्यादा अल्लाह का हुक्म फॉलो कर रहे हैं। वहां किसी की, उस सियासतदान की जुर्रत ना होती, किसी पब्लिक में जाता, अब तक जेल की सजा हो चुकी होती। यहां जनाब वो अपनी नेल्सन मंडेला की शक्ल बना के तकरीरें कर रहा है, असेंबली में जाके एक अच्छा, जब नैब की अदालत में जाना होता है तो कमर में दर्द हो जाती है। जब असेंबली में तकरीर शुरू करता, खत्म ही नहीं करता, कमर ठीक होती है वहां। जब अदालत में जाना होता है, लंबी लंबी डेट्स लेता है। तो नौजवानों, मेरी बात सुन लें, कभी भी अल्लाह की बरकत उस माशरे में नहीं आएगी जिधर जुल्म हो। कभी अल्लाह की बरकत उस माशरे में नहीं आएगी जब तक जो उसने हुक्म दिया कौम को कि आप अच्छाई के साथ खड़े हो। जब आप देख रहे हैं माशरे में बुराई ऊपर आ रही है, आप सबके ऊपर अल्लाह फर्ज कर देता है कि उसके खिलाफ जहाद लड़ो। तो ये जो इस वक्त ये सारे 3 डाकू इकट्ठे के कोशिश कर रहे हैं, मैं इनको आज पैगाम देना चाहता हूं कि आप डी चौक में इंशाल्लाह देखेंगे अवाम का समुंदर, और वो सिर्फ एक पैगाम देने आएंगे कि हम अल्लाह के हुक्म पे खड़े हैं, हम अमर बिल मारूफ पे खड़े हैं।
हम ये जो तुम कोशिश कर रहे हो लोगों के जमीर खरीदने की 20-20 करोड़ रुपए से, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, हम तुम चोरों को नहीं छोड़ेंगे। वैसे मैं अभी तक मेरे एमएनएस ने मुझे सबने बताया है कि उनको क्या क्या पैसा ऑफर कर रहे हैं, मुझे आके बता देते हैं, सब मुझे बता देते हैं कि कौन सा इनकम इनके डाकुओं सिंडिकेट का, इनका माफिया के जो लोग उनको मिल रहे हैं। मैं उनको सबको कहता हूं कि अगर पैसे तुम्हें दे रहे हैं तो ले लो, पैसे दे रहे हैं रख लो, 20 करोड़ रुपया अगर दे रहे हैं रख लो। कोई यतीम खाना खोल देना, कोई लंगर खाना खोल देना, कोई गरीबों की मदद कर देना, कोई स्कूल खोल देना, क्योंकि ये हराम का पैसा है, ले लो इनसे, लेकिन कभी अपना जमीर ना बेचना, क्योंकि इज्जत जिल्लत देने वाला खुदा है, रिस्क देने वाला खुदा है। जो भी अपना जमीर बेचता है ऊपर वाला उसे कभी माफ नहीं करता। मैं आखिर में दीर के लोगों, जिस तरह का आज आपने शानदार इस्तकबाल किया है, दिल से आपका मैं शुक्रिया अदा कर रहा हूं। जो आपने शऊर दिया है, मैं आपको आज खराज तहसीन पेश करता हूं, जिस तरह का आप में शऊर है। और इंशाअल्लाह ये जब अब आप सब देखेंगे कि ये जो मैच होगा पार्लियामेंट के अंदर अदम एतमाद का, आप देखेंगे कि वो मैच जब आपका कप्तान जीतेगा तो तब मैं इन डाकुओं से क्या करता हूं। पाकिस्तान जिंदाबाद। इमरान खान लोअर दीर में जलसे से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मेरी ये दुआ थी कि ये मेरे खिलाफ अदम एतमाद लाते और ये ला रहे हैं। अब मैं एक गेंद से 3 विकेटें गिराऊंगा, एक इन स्विंग यॉर्कर से तीनों की विकेट गिरा दूंगा। उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छा हुआ कि ये चेहरे बेनकाब हो गए। मैंने अपने लोगों से कहा है कि अगर ये पैसे देते हैं तो ले लो, कोई यतीम खाना खोल दो, किसी गरीब की मदद कर दो, लेकिन अपने जमीर का सौदा ना करना।